अस्सलाम वालेकुम। वो तमाम लोग जो मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनके लिए आज के दिन का आगाज़ बहुत सारी दुआओं से करने जा रही हूँ। वीडियो मैं शाम को पोस्ट करूँगी, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो कि कहना ज़रूरी हो जाती हैं और मेरे पास बहुत सारी बातें करने को 2-3 दिन, क्योंकि मैंने गैप दिया फॉर सम रीज़न्स मैं बात नहीं कर पाई, क्योंकि मेरी एक गेस्ट आई हुई थी बलूचिस्तान से। शी इज़ अ वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन और वो कुछ दिन यहाँ पे थी। सो मैंने सोचा ये था कि कंटिन्यू रखना चाहिए इस प्रोसेस को, ये जो हम वीलॉगिंग वगैरह करते हैं। लेकिन कभी कभी कुछ ना कुछ मजबूरी ऐसी हो जाती है कि आपको अपनी बात थोड़ी सी डिले करना पड़ती है। बात बहुत इम्पोर्टेंट है, तो मैं चाहूँगी कि मैं आज पहले कभी रिक्वेस्ट नहीं की, आज रिक्वेस्ट करूँगी कि आपने वीडियो ज़रूर एंड तक देखनी है ताकि जितनी भी काम की बातें हैं वो आप तक पहुँचे। सो सबसे पहली बात तो ये है कि गज़ा के मामले पे हम सब मुसलमान दर्द रखते हैं, दर्द दिल रखते हैं, दुआ करते हैं अपने बहन भाइयों के लिए अल्लाह ताला उनकी मुश्किलें आसान करे। और इस वक्त जिस तरह से मुसलमानों की नस्ल कुशी वहाँ पे हो रही है, मकबूजा कश्मीर की बात हो, फ़लस्तीन की बात हो, तकलीफ़ होती है। और वहाँ जो मनाजिर देखने को मिलते हैं, छोटे मासूम बच्चे, ख़वातीन, भूख प्यास, इलाज के लिए अस्पताल नहीं है, अस्पताल है तो जगह नहीं है, लाइनें लगी हुई हैं, फर्श के ऊपर लोगों को लिटा के इलाज किया जा रहा था और अब तो अस्पताल बचे भी नहीं है वहाँ पे। इस कदर तकलीफ दे सिचुएशन है कि एक इंसान इमेजिन भी नहीं कर सकता। पाकिस्तान में हमें बड़े शिकवे शिकायतें थी कि जी पाकिस्तान उस तरह से बात नहीं कर रहा। मुजाहरा किया जमात इस्लामी ने, बहुत शानदार बड़ा मुजाहरा था, लोगों ने भरपूर तरीके से शिरकत की। इसी तरह आपने लंदन में देखा होगा, बहुत बड़ा प्रोटेस्ट हुआ फ़लस्तीन के हक़ में हुआ, जो कि बहुत मतलब अच्छी बात है। बरतानिया के अंदर इससे पहले इससे बड़ा मुजाहरा माजी में कभी नहीं हुआ था जिस तरह फ़लस्तीनियों के लिए लोग निकले। हालांकि बरतानिया की हुकूमत का स्टांस बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन बरतानिया के जो लोग हैं उन्होंने ये साबित कर दिया कि वो इंसानियत के साथ खड़े हैं। उन लोगों ने अपनी हुकूमत के बिल्कुल बरक्स उन्होंने अपनी राय का इजहार किया और बड़ा पुरअमन एहतजाज जिस तरह से होता है। हमारे यहाँ भी एहतजाज होते हैं, लेकिन हमारे यहाँ थोड़ी सी बदकिस्मती ये है कि हम प्रोटेस्ट तो करते हैं, हम अपनी पॉजिटिव चीज़ों को भी गलत तरीके से पेश करते हैं। हमें अपनी बात दूसरों के सामने रखनी नहीं आती। एहतजाजी मुजाहरे जब भी होते हैं, सड़कें बंद कर दी जाती हैं, आम बंदे का गुजरना मुश्किल हो जाता है। ख़वातीन जो अकेले ड्राइव कर रही होती है वो इस खौफ से सड़क से गुजरती हैं कि पता नहीं अगले लम्हे उनके साथ क्या हो जाएगा। ये कल की बात है, कल जब मुझे वहाँ से गुजरने का इत्तेफाक हुआ जहाँ पे एहतजाज किया जा रहा था, सड़क बंद है, गुजरने का रास्ता नहीं है, किसी की मजबूरी हो सकती है, एम्बुलेंसेस रश के अंदर फंस जाती हैं। और जहाँ आप ज़िंदगियाँ बचाने के लिए एफर्ट्स कर रहे हैं, दुआएं कर रहे हैं, वहीं पे कई बेचारी ज़िंदगियाँ दाव पे लग जाती हैं। हम दूसरों को रास्ता नहीं दे। इस्लामाबाद की सड़कें बड़ी खुली और कुशादा है। जो मैंने जिक्र किया कि मेरी फ्रेंड आई हुई थी कोयटा से, उनके साथ यही डिस्कशन हो रही थी कि इस्लामाबाद की रोड्स को देखते हैं और उधर कोयटा की रोड्स को देखते हैं तो एहसास होता है कि भाई उधर तो लोग पता नहीं कैसे ही गाड़ी चलाते हैं। आबादी कम है लेकिन ज़रूरियात तो है, वहाँ पे भी इंफ्रास्ट्रक्चर को अभी डेवलप होने की बहुत ज़रूरत है। तो कहने का मकसद ये है कि अगर ये कुशादा रोड्स भी हमें बंद मिले, हमारे मरीज़ सड़कों पे ऑक्सीजन के इंतज़ार में दम तोड़ दें, वो अस्पताल तक ना पहुँच पाए। आप सोचें कि ऐसे भी हालात थे कल कई जगहों पे कि वो सामने अस्पताल नज़र आ रहा होगा, मतलब अगर गाड़ी चले तो 1 मिनट का रास्ता, हार्डली 60 सेकेंड्स, लेकिन अगर गाड़ी ना चले तो वो 1 घंटे से वो बंदा एम्बुलेंस में दम तोड़ते हुए सामने अस्पताल नज़र आ रहा हो, बंदे को पहुंचाया ना जा सके। कई लोग घंटों तक ट्रैफिक के अंदर फंसे रहे क्योंकि बेशुमार तादाद लोगों की ऐसी जगहों पे थी जो जहाँ पे ऑफिसेज हैं या जहाँ पे संडे का दिन था, उसके बावजूद बहुत सारे ऑफिसेज खुलते हैं, बहुत सारे जैसे कारोबारी या तिजारती मराकज़ खुलते हैं। तो प्रोटेस्ट करने के लिए हमेशा दूसरों को आसान रास्ता दें कि बाकी लोग जो इस शहर में बसते हैं उनकी मामूलात ज़िंदगी मुतासर ना हो। लेकिन मैं जमात इस्लामी की एक बात की बड़ी कायल हूँ, बड़ी फ़ैन हूँ। बहुत मुनज़्ज़म उनके लोग, बहुत यू कैन से कि बहुत पीसफुल प्रोटेस्ट होता है जब भी होता है। जो शेलिंग वाला वाक़या था वो अफसोसनाक था, वो नहीं होनी चाहिए थी, क्योंकि पीसफुल प्रोटेस्ट करना हर शहरी का हक़ है। आईने पाकिस्तान हमें इसकी ज़मानत देता है, इसकी हमें वो इजाज़त देता है कि पीसफुल प्रोटेस्ट हम कर सकते हैं। जितनी कैजुअल बातचीत हो मेरा ख्याल है उतनी बेहतर है। हम जितना किताबी बातों में इन्वॉल्व होते हैं ना, उतना हम लोग हमारी बातें बोरिंग हो जाती हैं, लोग फिर सुनना नहीं चाहते। एनीवेज़
یہ تو ہو گئی پروٹیسٹ سے ریلیٹڈ بات، لیکن میں یہ ضرور کہوں گی کہ آپ اپنی ہر نماز میں، نوافل میں فلسطینی بہن بھائیوں کے لیے دعا ضرور کریں، جتنا ہو سکے آواز اٹھائیں۔ میرا ٹویٹر اکاؤنٹ سسپینڈ ہو چکا ہے، اور اب جو پرانا اکاؤنٹ تھا، نیو اکاؤنٹ از SALMAKOUSAR786 @ SalmaKausar786، یہ میرا نیو ٹویٹر ہینڈل ہے، تو آپ نے مجھے فالو ضرور کرنا ہے if you're watching my video۔ سو میرا پہلا اکاؤنٹ سسپینڈ کیوں ہوا اس پہ آتے ہیں، کیونکہ اس پہ بہت سارا ایسا کانٹینٹ تھا جو کشمیر ریلیٹڈ تھا، جو فلسطین ریلیٹڈ تھا، سو اس کو ریموو کر دیا گیا۔ اور اس سے پہلے بھی ایسے ہوا کہ میں نے غزہ ریلیٹڈ پکچرز وغیرہ اپلوڈ کی، وہ ریموو کر دی گئی تھی بھی، کچھ پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو کیا ہوا، لیکن خیر میرا وہ اکاؤنٹ میری 2014 سے چل رہا تھا وہ اکاؤنٹ میرا ٹویٹر کا، اور اس پہ اچھی فالوئنگ بھی تھی، لیکن انفارچونیٹلی وہ اکاؤنٹ میرا سسپینڈ ہو گیا، بند ہو گیا۔ تو مجبوراً مجھے ایک نئے اکاؤنٹ کا سہارا لینا پڑا۔ اس نئے اکاؤنٹ کے تھرو آئی ایم میکنگ ویڈیوز اینڈ کوشش کرتی ہوں کہ میں کنیکٹ رہ سکوں، لیکن نئے اکاؤنٹ کی ریچ بڑھنے میں ٹائم لگتا ہے، اٹس اے ٹائم ٹیکنگ پروسیس۔ اچھا، اس کے بعد اب دوسری بات جو میں کرنا چاہتی ہوں کہ سب لوگ الیکشن کر رہے ہیں، شور مچایا ہوا ہے کہ جی الیکشن آ رہے ہیں۔ بھائی الیکشن آنے سے پہلے ایک مرحلہ ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے ووٹ بنوانے ہوتے ہیں۔ ابھی ٹائم آئے گا، کیونکہ ابھی ٹائم باقی ہے، ابھی تو حلقہ بندیوں وغیرہ پہ کام ہو رہا تھا، وہ کمپلیٹ ہوا ہے، ووٹر لسٹوں پہ کام میرا خیال ہے کمپلیٹ ہو گیا ہے، ابھی لوگ اپنے ووٹ رجسٹر کرائیں گے۔ ہوتا ایسے ہے کہ بہت سارے لوگ کاروبار کی غرض سے، جاب کی، نوکری کی غرض سے شہروں میں آ بستے ہیں، اور ان کا تعلق کسی اور علاقے سے ہوتا ہے، پنجاب کے کسی علاقے سے، سندھ کے کسی علاقے سے، کہیں سے بھی، تو ووٹ رجسٹرڈ ہوتا ہے آبائی علاقے میں، لیکن وہ رہتے ہیں کسی دوسرے شہر میں۔ اب غلطی یہ ہوتی ہے کہ لوگ اپنا ووٹ ٹرانسفر نہیں کراتے، کہتے ہیں بھائی آبائی علاقے میں رہنے دیں، لیکن کیونکہ چھٹی نہیں مل پاتی، یا فاصلہ زیادہ ہوتا ہے، یا پھر اینی ریزن لوگ نہیں جا پاتے ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے۔ لیکن یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ جو ہمارا ووٹ ہے، یہ ہماری قومی امانت ہے، اس کا درست اور ٹھیک استعمال کرنا بہت ضروری ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، یو کین سے اٹس اے پبلک سروس میسج، یو کین سے اٹس اے ریکویسٹ، یو کین سے اٹس این ایڈیشنل انفارمیشن، جو میں چاہتی ہوں کہ میں مطلب میرے کہہ دینے سے اگر 2-4 لوگ بھی کر لیں تو آئی گیس کہ میرا فرض پورا ہو جائے گا کہ آپ کو اپنا ووٹ، اپنی وہ جگہ جہاں پہ آپ کاسٹ کرنے کے لیے جا سکتے ہیں ووٹ اپنا، ادھر رجسٹر ضرور کرائیں۔ اگر آپ کو یہ شور ہے کہ آپ اپنے آبائی علاقے میں پہنچ سکتے ہیں جہاں پہ آپ کا ووٹ رجسٹرڈ ہے، تو آپ وہاں جائیں، نہیں تو اپنا ووٹ ٹرانسفر کروائیں۔ اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ اپنی رائے کا اظہار کریں، اور ایکسکیوز می، ماضی میں ہم نے بڑے نتائج الیکشنز کے بدلتے دیکھے ہیں چند ووٹوں کی وجہ سے، ایک ووٹ سے بھی بدلتے دیکھے ہیں ہم نے نتائج۔ تو وہ ایک فیصلہ کن ووٹ آپ کا بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ اگر ایک ووٹ بھی کسی کے پاس ایکسٹرا ہوگا تو ڈیفینیٹلی اس کی پوزیشن اسٹرانگ ہوگی، وہ جیتے گا۔ سو اپنا ووٹ جو ہے اس کا اس شہر میں اندراج جہاں آپ رہتے ہیں، جہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ جب الیکشن ہوگا، ڈیٹ تو پہلے اناؤنس ہو جاتی ہے نا، آپ کو پتہ ہی ہوتا ہے، آپ جانتے ہیں کہ آپ ووٹ کاسٹ میں پہنچ سکتے ہیں یا نہیں پہنچ سکتے، آپ کے لیے حالات کیا ہوں گے، کچھ بھی ہے، تو آپ اپنی ایکسیسیبلٹی کے اکارڈنگ اپنے ووٹ کا جو ہے وہ اندراج کرائیں، چاہے وہ آپ کا آبائی علاقہ ہو یا چاہے وہ عارضی رہائش ہو، جس شہر میں آپ کی، آپ وہاں بھی کرا سکتے ہیں۔ جب ایک سہولت موجود ہے تو آپ اس کو کیوں نہ اویل کریں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ ابھی لیٹ سپوز کہ آپ کا تعلق کراچی سے، آپ اسلام آباد میں رہ رہے ہیں، تو اپنا ووٹ اسلام آباد ٹرانسفر کروا لیں۔ جب کبھی آپ کراچی جائیں گے آئندہ الیکشن میں، تو پھر آپ دوبارہ اپنا ووٹ وہاں ٹرانسفر کروا سکتے ہیں جس جگہ پہ موجود ہے، جہاں بھی آپ رہ رہے ہیں۔ سو ووٹ کا صحیح استعمال کرنے کے لیے سب سے پہلے تو آپ کا اس ووٹر لسٹ میں ہونا ضروری ہے جو اس شہر کی ہو۔ تو آپ نے یہ کام ٹائم رہتے کر لینا ہے، وقت سے پہلے کر لینا ہے، اس کے لیے کوئی سفارشوں کی ضرورت نہیں ہوتی، کوئی لمبا چوڑا پروسیس نہیں ہے، اٹس ویری ایزی۔ تو آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے، اور اپنے جتنے جاننے والے ہیں، اپنے فیملی ممبرز ہیں، ان کو بھی انکریج کرنا ہے کہ یہ سوچ کے اپنا ووٹ مت چھوڑ دیں گے، دوسرے شہر میں ہے کوئی بات نہیں، ہم نہیں ڈالیں گے ووٹ تو کیا فرق پڑے گا۔ ایک ووٹ بھی فیصلہ کن ثابت ہوتا ہے، تو آپ نے اس ایک فیصلہ کن ووٹ پہ کبھی کمپرومائز نہیں کرنا، آپ نے ضرور ووٹ کاسٹ کرنا ہے، اور اس کے لیے آپ نے ٹائم رہتے، بیفور ٹائم
ویل بیفور ٹائم آپ نے ضرور اپنے ووٹ کا اندراج کروانا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. بائے بائے.